बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है थर्स्टोन का बुनियादी काबिलियतों का नज़रिया। थर्स्टोन ने अपने नज़रिए में क्या कहा था, इसका सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन पढ़ लेते हैं। थर्स्टोन का कहना है कि ज़हानत सिर्फ अमूमी अंसर पर मुश्तमिल नहीं बल्कि इसमें कुछ बुनियादी अनासर भी शामिल होते हैं। थर्स्टोन ने इन अवामल पर इब्तदाई काम किया और इसको 1930 में जो है उसने इंट्रोड्यूस करवाया। इसके बाद जो है थर्स्टोन और इसकी जो शरीक हयात थे थेल्मा स्टोन, उसने भी जो है इस काम को जारी रखा। इसके बाद जो है थर्स्टोन ने कॉलेज के कुछ स्टूडेंट्स पर अमूमी काबिलियतों की आजमाइश के लिए जो है फैक्टर एनालिसिस का तरीका अख्तियार किया। तो इससे मालूम हुआ कि ज़हानत की साख्त में 7 बुनियादी अनासर जो हैं वो पाए जाते हैं और थर्स्टोन ने ज़हानत को इन्हीं 7 काबिलियतों का मजमुआ करार दिया और 7 बुनियादी काबिलियतों की पैमाइश के लिए जो है थर्स्टोन ने बुनियादी ज़हानती काबिलियतों की आजमाइश जो है वो बताई। तो स्टूडेंट्स, हम ये 7 काबिलियतें कौन कौन सी हैं इनको हम स्टेप बाय स्टेप जो हैं वो पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले जो काबिलियत है जिसकी बात थर्स्टोन ने की है वो है लफ्ज़ी सूझबूझ। लफ्ज़ी सूझबूझ क्या है कि ये एक बुनियादी काबिलियत आप इसको कह सकते हैं जिसमें गुफ्तगू होती है, तफक्कुर होता है और मनसूबा जो बंदी है यानी कि प्लानिंग करना, वो उससे मुतल्लिक जो है ये लफ्ज़ी सूझबूझ होती है हर फ़र्द के अंदर। और इसमें फ़र्द के पढ़ने की रफ्तार, तहरीरी मवाद और ज़ुबानी हदायत को समझने की काबिलियत देखी जाती है। आप जैसे देखते हैं कि कोई भी काम करने से पहले कोई इंस्ट्रक्शंस आपको दी जाती हैं, ठीक है, वर्बली, और आप उसको कैसे अंडरस्टैंड करते हैं। तो हर इंसान, हर फ़र्द जो है हर अपने अपने तरीके से हर चीज़ को जो है वो परसीव कर रहा होता है। और अमूमी काबिलियत का ये सबसे अहम जो है वो पहलू है और इसमें बेतरतीब जुमले, लफ्ज़ी इस्तदलाल, अल्फाज और मुहावरात की पैमाइश जो है इसी के तहत की जाती है। तो इसमें जैसे कि जो है सेंस देखी जाती है कम्प्रीहेंशन की, कि वो ज़ुबानी तौर पर किस तरीके से जो है लफ्ज़ों को समझता है और उनको एक्सप्लेन कर पाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं हिसाबी महारत की। अब हिसाबी महारत क्या है, यानी कि न्यूमेरिकल स्किल। ये बुनियादी काबिलियत जो है अदाद व शुमार और हिसाबदानी से मुतल्लिक होती है और इसमें फ़र्द की तेज़ी से दुरुस्त सवाल हल करने की काबिलियत का जायज़ा लिया जाता है। और तो इसी मकसद के लिए जो है रियाजी के आसान से लेकर मुश्किल तक मुख्तलिफ़ सवालात जो हैं वो पूछे जाते हैं और टाइम दिया गया होता है। मुकर्रर टाइम में फ़र्द को इनका जवाब कामयाबी से देने की पाबंदी होती है। जैसे कि आपको कोई भी क्वेश्चन पेपर दे दिया जाए, आपको कहा जाता है कि विदिन प्रिस्क्राइब टाइम आपने उसको हल करना है, ठीक है। तो टाइम जो है वो मुकर्रर होगा और उसमें ही जो है वो न्यूमेरिकल स्किल जो है वो देखी जाती है। आगे हम बात करते हैं लफ्ज़ी रवानी की। अब लफ्ज़ी रवानी में जो है बुनियादी काबिलियत का ताल्लुक़ जो है अल्फाज को रवानी के साथ इस्तेमाल करने से है। टेस्ट के इस हिस्से में जो है ये देखा जाता है कि फ़र्द वाक़े का इजहार अपने अल्फाज में किस तरह करता है, ठीक है, यानी कि फ़र्द की गुफ्तगू भी जहानत मालूम करने का एक पैमाना है। वो अफराद जो लफ्ज़ी रवानी में माहिर होते हैं, मुनासिब अल्फाज का जो है मौका महल के मुताबिक इस्तेमाल करते हुए अपने ख़यालात को बआसानी और माकूल अंदाज में दूसरों तक पहुंचा सकते हैं। तो इनकी जो है अल्फाज की रवानी जो है वो बेहतर होती है और वो अल्फाज जो लफ्ज़ी रवानी से कमतर हों वो मुनासिब अल्फाज की तलाश करते रहते हैं और इसमें ही अपना टाइम जो है वो ज़ाया कर देते हैं। तो इसमें जो है हम काफ़ी हम आवाज़ अल्फाज की मदद से इनकी पैमाइश की जा सकती है। मसलन मखसूस अशिया का नाम पूछना, किस हर्फ से जो है कौन सा लफ्ज़ शुरू होता है, फलों, फूलों, सब्जियों, लड़कों, घरों के नाम वगैरह पूछना। तो जैसे ही कोई वर्ड पूछा जाता है उससे रिलेटेड आपके दिमाग में जो है वर्ड आता है वो आपने एक्सप्लेन करना होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं मकानी बसीरत की। इस बुनियादी काबिलियत का मतलब जो है सूरत, शक्ल, फासले और गहराई की बसरी शबी कायम करना है।
یعنی کہ ایسے افراد جن میں یہ صلاحیت بہتر ہوتی ہے وہ آرکیٹیکٹر اچھے ہوتے ہیں، پروف ریڈر اچھے ہوتے ہیں اور مکان کے کاموں کے ماہر ثابت ہوتے ہیں، اور وہ الفاظ جن میں یہ صلاحیت کم ہوتی ہے وہ اس طریقے کی جو کیٹیگریز ہم نے ڈسکس کی ان میں ان کی پرفارمنس جو ہے وہ کم درجے کی ہوتی ہے۔ تو اس فیکٹر میں دو مختلف پہلو ہیں، ان میں ایک کا تعلق جو ہے مکانی پہلو سے ہے، جبکہ دوسرے کا تعلق جو ہے بصری جو ہے تصورات سے ہے کہ کس طریقے سے آپ اس کو ایکسپلین کرتے ہیں، اس کو ویژولائز جو ہے کرتے ہیں چیزوں کو۔ دین ہم 5ویں نمبر پہ بات کرتے ہیں حافظے کی، یعنی کہ میموری کی۔ اب حافظہ جو ہے اس قابلیت کا اظہار جو ہے ماضی کی کارکردگی یا آموزش کو دہرانے سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم نے میموری والے چیپٹر میں جو ہے اس کو خاصا ڈیٹیل سے پڑھا ہے کہ جو آپ کی کارکردگی پرفارمنس ہے، آپ کی لرننگ ہے، اس کو آپ کس طریقے سے ایکسپلین کرتے ہیں۔ تو یہ اتنی ہی اہم خاصیت ہے کہ بعض افراد جو ہیں ذہانت اور حافظے کو ایک طرح کا جو ہے وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ ذہن اس سے سمجھا جاتا ہے جسے تمام سوالوں کے جواب جو ہیں یاد ہوں، جس کا حافظہ بہتر ہو۔ حافظے کی بدولت ہی ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو پریویس ایکسپیرینسز ہوتے ہیں ہم ان سے فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں، تو اسے ایسوسیٹیو میموری بھی کہا جاتا ہے، اور یہ عنصر ان آزمائشوں میں واضح ہوتا ہے جہاں تلازمات کے حافظے پر زور دیا جاتا ہے۔ آپ کو کوئی ریلیٹڈ بات کرنی ہو، کسی سے کوئی واقعہ ڈسکس کرنا ہو، تو وہ تمام چیزیں آپ کے حافظے میں محفوظ ہوں اور بر وقت آپ ان کو استعمال کر سکیں۔ دین ہم بات کرتے ہیں استدلال کی۔ استدلال ریزننگ کو کہتے ہیں، جس میں ہماری سوچ اور تفکر کا اعلیٰ ترین درجہ ہوتا ہے، اور کوئی بھی دیا گیا مواد یا حقائق کو جوڑ کر نتیجہ نکالنا اور پرانے جو قواعد ہیں ان کا نئی صورتحال میں اطلاق کرنا کہ کس طریقے سے ہم ان کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں نیو سچویشن میں، تو اس کو ہم ریزننگ یا استدلال کہتے ہیں۔ استدلال جو ہے اسٹوڈنٹس بیسکلی ایک منطقی سوچ کا نام ہے، ٹھیک ہے، جس میں ہم جو ہے سوچتے ہیں، سمجھتے ہیں، صورتحال کے مطابق جو ہے تمام چیزوں کو استعمال کرتے ہیں، اور اس کی دو اقسام استقرائی استدلال اور استخراجی استدلال جو کہ ہم نے پہلے پڑھی ہے وہ شامل ہیں۔ تو روزمرہ زندگی میں بھی ہم اس قابلیت کا بیش بہا استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ لاسٹ پہ آ جاتا ہے ادراکی مہارتیں۔ اب یہ ادراکی مہارتیں جو ہیں یہ عنصر ادراکی صلاحیت کے طور پر جانا جاتا ہے۔ صورتحال کا باریک بینی سے جائزہ لینا ادراکی مہارت جو ہے وہ کہلاتا ہے، اور اس صلاحیت میں فرد کی معاملہ فہمی کے ساتھ ساتھ قوت مشاہدہ بھی دیکھنے میں آتی ہے۔ فرد کا مشاہدہ جتنا گہرا اور اسٹرانگ قسم کا ہوگا، اتنی ہی تیزی اور باریک بینی سے وہ حالات و واقعات کا بغور جائزہ لے گا اور معاملات کی تہ تک پہنچے گا۔ ہمارے ماحول میں پائے جانے والے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، معمولی تغیرات بھی ہوتے ہیں یا تبدیلیاں ہوتی ہیں، اس سے چھپ نہیں سک رہی ہوتی ہیں ہمارے سے۔ تو فوری اور درست انداز میں جو ہیں ہم چیزوں کو دیکھیں، ان کو جانچیں، ان کو سمجھیں، تو وہی ہماری جو ہے ادراکی مہارت جو ہے کہلاتی ہے۔ تو تھرسٹون نے جو ہے ان بنیادی قابلیتوں کو مد نظر رکھ کر مختلف ذہنی آزمائشیں جو ہیں وہ وضع کی تھیں، جبکہ اس کے نظریے نے دیگر ماہرین کی آزمائشوں کو بھی جو ہے متاثر کیا تھا، لیکن اس کا جو نظریہ تھا وہ خاصیت جو ہے اس کو پذیرائی جو ہے وہ حاصل ہوئی۔ آئی ہوپ سو اسٹوڈنٹس آج کا یہ ٹاپک آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔